मल्टी पर्पज चैनल की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच। अस्सलामुअलैकुम, सल्ले अला सुभान अल्लाह। मैं तौकीर हफीज़ वेलकम करती हूँ अपने मल्टीपर्पज़ चैनल पर। आज मटन भुना सिखाऊंगी। इसको मैंने मटन को बॉईल कर लिया है। इसमें मैंने 2 स्टिक जो डाली थी दालचीनी की डाली थी, एक बादियन के फूल, थोड़ी सी काली मिर्चें डाली थी और एक प्याज। तो जो मैं साबित वाले इसमें जो गरम मसाले थे वो मैंने निकाल लिए हैं और सिर्फ इसका ये जो है शोरबा तो इसका जो आप समझ लें यखनी इसमें छोड़ दिए। अब चले हम 2 दरमियानी साइज़ की जो प्याज है, अनियन 2 दरमियानी साइज़ की स्लाइस में काट ली है। 2 टमाटर ले लिए हैं मैंने और 1 कटोरी योगर्ट ली है और सिया ज़ीरा और सफ़ेद ज़ीरा, ये दोनों को मिला के 1 टेबल स्पून हुआ। 1 टेबल स्पून साबित जो है धनिया है, 5 से अदद जो है साबित लाल मिर्चें हैं। और फिर हम यहाँ पर चलते हैं। ये तिल है, सफ़ेद तिल जो है 1 टीस्पून है और ये 2 टेबल स्पून जो है ये वाला जो है आपको दिख रहा होगा, इस तरह से आप कट कर लीजिएगा कोकोनट। और फिर मैंने जो है पाउडर वाला भी कोकोनट लिया है। तो आप ये 2 टेबल स्पून हो गया, ये 1 टेबल स्पून हो गया। अब चलते हैं साबित जो है गरम मसाले की तरफ। आप 2 से 3 जो है दालचीनी ले सकते हैं और 5 अदद लौंगे ले लें और 8 से 10 अदद आपने जो है वो ले लें काली मिर्चें। और उसके बाद है आप जो बड़ा इलायचा होता है मैंने इसको ऐसे निकाली, इसके सीड्स निकाल लिए हैं और इस तरह आप कर लें। और इसमें मैंने जो है ये जवात्री है और जायफल का एक टुकड़ा है लिया है। जायफल का छोटा सा टुकड़ा लेना है और बादियान का फूल। तो ये हो गया इस तरह कंप्लीट। और अब हमें गार्निशिंग के लिए आपने हरा धनिया लेना है और ये आपने हरी मिर्चें लेनी है। फिर इधर आ जाते हैं आप इसमें 1 स्पून आप सॉल्ट ले लें, अपने टेस्ट के मुताबिक ले लें। और टर्मरिक है जो हल्दी आधे हाफ टी स्पून है और ये है 1 टेबल स्पून जो है लाल मिर्च रेड चिली। तो यहाँ पर भी जाएगी। तो ये थोड़ा सा स्पाइसी होगा, अगर आप स्पाइसी नहीं खाते हैं तो थोड़ा सा इसको कम भी कर सकते हैं। तो चलें हम फ्लेम की तरफ और इसको भूनते हैं। व्यूअर्स, इसमें मैंने 1 टेबल स्पून के करीब जो है ऑयल डाला है। तो टीस्पून भी ले सकते हैं। तो मैंने इसलिए डाला कि ये इसमें अरोमा अच्छा आएगा। और ये सब जितने साबित इसमें हम रोस्ट कर लेंगे और थोड़ा सा रोस्ट करके फ़ौरन इसको निकालेंगे। व्यूअर्स, ये देखें रोस्ट हो रहे हैं और ये रोस्ट करने से बड़ा का अरोमा बड़ा अच्छा आता है, खुशबू इतनी ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हो जाएगा तो फिर हम इसको निकाल लेते हैं। ये हो गया डन। अब हम निकालते हैं। ज़्यादा आपको नहीं करना, नहीं तो आप कड़वा हो जाए। अब व्यूअर्स, हमने ये वाले जो है आपको ये भी दिखा दूँ। पहले हम गरम मसाले जितने इसको थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट कर लेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके और दिखाते हैं किस तरह का। तो ये व्यूअर्स हल्के से रोस्ट हो गए। अब हम इसमें कोकोनट और जो है और तेल ये सब डाल देंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके। और इसको भी हम सारे रोस्ट कर लेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके। इसको भी हम रोस्ट कर लेते हैं। फिर ये रोस्ट हो जाता है तो फिर आपसे मिलते हैं। तो व्यूअर्स, अच्छा खासा ये हल्का हल्का रोस्ट हो रहा है। अब ये डन हो गया। हम इसको ज़्यादा नहीं करेंगे, नहीं तो कड़वे हो जाएंगे और जायका नहीं आएगा। तो बस अब इसे डन करते हैं और हम इसको ब्लेंडर करते हैं। हमने ले लिया 1 कप जो है ऑयल ले लिया। अब इसमें हम स्लाइस डालेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके और सब जो है अनियन डालकर इसको चलाएँगे। अब हम अनियन को चलाएंगे, इतना करेंगे कि ब्राउन कर देंगे इसको, बिल्कुल डार्क नहीं करेंगे, ब्राउन करेंगे। मगर करने के बाद फिर हम इस पर टमाटर ऐड करेंगे, फिर सारे मसाले ऐड करेंगे, देखते जाइएगा। और लहसुन अदरक भी ऐड करेंगे। लहसुन अदरक 1 टेबल स्पून है। और अनियन आपको देखें माशाल्लाह से ये हो रही है ब्राउन। ब्राउन होने के बाद जो है हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे, फिर मटन भुना बना लेंगे। तो अभी ये ज़रा ब्राउन हो जाए तो फिर आपसे मिलते हैं। और 1 कप जो है ऑयल में हम इसको पका रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त पक रहा है। तो ये जब ब्राउन हो जाएगा फिर मिलते हैं आपसे। बस देखिए माशाल्लाह ब्राउन टोन पर जा रही है, ब्राउन हो जाएगी माशाल्लाह माशाल्लाह। फिर हम दिखाते हैं।
یہ براؤن ٹون پہ جا رہا ہے اور اس اسٹیج پر ہم لہسن ادرک ڈالیں گے 1 ٹیبل اسپون بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سب ڈال دیں گے اور پھر اس کو چلائیں گے. بس اس سب کو چلاتے جائیں گے اور تھوڑا سا ہلکا سا لائٹ براؤن ہوگا تو پھر ٹماٹر ڈالیں گے. ویورس یہ ہو گیا ہے. اب اس میں ٹماٹر ڈالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سارے ٹماٹر ایڈ کر دیں گے اور ان کو چلائیں گے. ویورس اس کو چلاتے جانا ہے اور اتنا کرنا ہے کہ اس میں گل جائے. پھر سب چیزیں ڈالیں گے. ویورس اس جو ہے ٹماٹر کو نرم کرنے کے لیے تھوڑی سی لڈ لگا دیں گے اور لڈ لگا کر پھر ہم اس کو 2 منٹ تک پکائیں گے. 2 منٹ ہو گئے ہیں. اب ہم لڈ کو ہٹا کے دیکھتے ہیں. ماشاءاللہ بہت زبردست آ رہا ہے. اب اس کو ہم بھونیں گے. سے اچھا ہو گیا ہے. اب ہم اس میں جو ہے اسپائسی یہ سارے ڈال دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے. پھر مسالے ایڈ کر رہے ہیں جو ہم نے پیسے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سارے ہم ڈال دیں گے اور اس کو تھوڑا سا پانی سے دھو کے بھی ڈال دیں گے. تو ویورس والے مسالے بھی ڈال دیے تھے. اب اس کو ہم نے پانی سے اس کو دھو کے ڈال دیا ہے. اب اس کو مکس کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سب کو مکس کر لیں گے. جو ہم نے بھون کے ڈالے ہیں سارے ویورس دیکھیں اس کو ڈالتے بھی اتنے اچھا اروما آیا ہے تو کھاتے بھی کتنے مزے کا لگے گا. تو اس لیے آپ بھی اس طرح کے جو ہے مٹن جو ہے بھنا بنا سکتے ہیں. بہت ہی لذیذ یمی ٹیسٹی لگتا ہے. بس یہ دیکھیں اتنا زبردست کلر آ رہا ہے. اس پہ اب ہم اس کو مٹن کو ڈالیں گے اور دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے سارا ڈال دیں گے اور پھر اس کو چلائیں گے. اسی میں یوگرٹ کو بھی ڈال دیں گے کیونکہ گوشت میرا گلا ہوا ہے اس لیے ہم اس میں انتظار نہیں کریں گے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے ہم سب کو چلا ماشاء اللہ اس کو ہم بھون لیتے ہیں. پھر آپ کو دکھاتے ہیں کتنا زبردست اس کا کلر ٹیکسچر سب دکھاتے ہیں. ملتے ہیں اس کو تھوڑا سا بھون کے. ماشاء اللہ ڈن ہو گیا اور بھنا گیا. اب ہم تھوڑا سا اس میں تھوڑا سا ویورس اس میں دھنیا اور جو ہے میں نے ہری مرچ ڈال دی ہیں. اب ہم لاسٹ میں جو ہے اس میں جو آپ کو میتھی دکھائیں گے تو آپ میں 1 ٹیبل اسپون ڈالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑی سی اوپر سے اسپرنکل کر دیں گے اور تھوڑا سا اس کو مکس کر دیں گے. تو یہ میتھی سے آپ کا اروما اور بھی ٹیسٹ ڈیولپ ہوگا اور مٹن بھنا یہ بہت مزے کا لگتا ہے. تو بہت ہی مزے کا ہے. تو ہم اس کو اور اتنا زبردست آپ اس میں جو ہے مرچیں کم زیادہ کر سکتے ہیں. 2 چیز کے آپ کر سکتے ہیں. ایک سالٹ زیادہ کم کر سکتے ہیں کیونکہ کوئی زیادہ کھاتا ہے کوئی کم کھاتا ہے نمک. اور ایک مرچیں مگر مرچیں جو ہے تھوڑی سی اسپائسی اچھی لگتی ہیں. اس میں نے آپ کو کہا نا کہ اگر آپ کو اسپائسی نہیں کرنا تو آپ نے کشمیری مرچ کے مقدار زیادہ کر دینا. اس سے یہ کلر جو اسپائسی ہو جائے گا اور مزے کا لگے گا. تو یہ تھی ٹرکس یہ ٹپس تھی آپ سمجھ جائیں تو آپ کا جو ہے بہت اچھی پریزنٹیشن آئے گی. اور یہ ڈن ہو گیا اور ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں. تو ویورس آخر ڈن ہو گیا مٹن بھنا. تو یہ مٹن بھنا آپ اپنے گھر میں بنائیں. بہت ٹیسٹی یمی ہوتی ہے اور یہ نان کے ساتھ روٹی کے ساتھ زعفران کے ساتھ اور بہت سے یہ پراٹھوں کے ساتھ اچھے لگتے ہیں. لچھے دار پراٹھوں کے ساتھ بھی اچھے لگتے ہیں. آپ اس کو ضرور کھائیے گا. ٹرائی ضرور کیجیے گا. اور لاسٹ میں نے میتھی ڈالا اس سے اروما بہت اچھا ڈیولپ ہو گیا اور بہت مزیدار یمی. یہ اس کو ضرور بنائیے گا اور ٹرائی کیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. اس سے لائک اینڈ شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. بائے بائے. ٹیک کیئر اور دعا میں یاد رکھیے گا.